नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है। बड़ी खबरें हैं, बहुत ही अहम तरीन खबरें हैं, और ये खबरें ऐसी हैं कि ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान में जो नहुसत के बादल थे, नहुसत के बड़े खौफनाक किस्म के काले बादल थे, ये बादल छटना शुरू हो गए हैं। कल काजी फैसल साहब का आखिरी दिन है पाकिस्तान की अदालत में, पाकिस्तान के अवानों में। लिहाजा नहुसत के बादल अभी से आपको छटते हुए महसूस होंगे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अभी से चंद घंटे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज का मीटर गुमा है, ठीक ठाक गुमा है, और उन्होंने अहकाम जारी कर दिए कि तमाम तर सिक्योरिटी क्लियरेंस दी जाए, सब चीजें क्लियर की जाएं, और इमरान अहमद खान न्याजी को, इमरान खान साहब को अडयाला जेल से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अभी चंद घंटों बाद 3 बजे पेश किया जाए। उन्हें कोई इसके ऊपर एक्सक्यूज नहीं, कोई वजाहत नहीं, कोई इसके ऊपर बहस नहीं। इमरान खान को लेकर आए, अडयाला जेल में लेकर आए और यहां पर लाकर इमरान खान साहब को पेश करें। दूसरी तरफ जो बुशरा बीबी साहिबा हैं, उनकी रिहाई के इंतजाम तकरीबन मुकम्मल हो गए हैं, और अभी से चंद घंटों बाद बुशरा बीबी अडयाला जेल से रिहा हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी खबरें हैं। इन्होंने बिल्कुल एक आप कह सकते हैं कि माहौल को यकसर बदल कर रख दिया है। इस हवाले से आपको बताते हैं, साथ साथ जो हुकूमत का डेलीगेशन है, वजीर खजाना है, बाकी जो डेलीगेशन है, गवर्नर स्टेट बैंक है, ये अमेरिका के अंदर मौजूद हैं। अमेरिका में अब चूंकि वो मेरे जैसे आप जैसे साफी तो नहीं है जो डर जाएं, या जिनके ऊपर एफआईआर मार कूट कपड़े उतार कर करंट लगाते हो, वहां पर तो साफी सवाल पूछता है। अब वहां पर ये बैठे हुए वजीर खजाना साहब और जनाब वो दूसरे गवर्नर स्टेट बैंक और ये सारे बैठे हुए हैं, वहां पर साफी उनसे पूछ रहे हैं कि यार आप कैसे बेशर्म लोग हैं, आप यहां पर कर्जा मांगने आए हुए हैं और आप लोगों के चेहरों के ऊपर मुस्कुराते हैं। यानी उन्होंने कहा कैसे बेशर्म है यार आप लोग कि कर्जा मांगने आए हैं, और जिन होटल्स के अंदर आप लोग ठहरे हुए हैं, ये धमड़ी, ये मार रोकड़ा, इनका जो कर्जा है, ये जो किराया है, ये कौन देता है, ये किधर से माल आता है, ये जो तुम्हारे पेंट कोट हैं, टाइयां हैं, ये चक्कर क्या है? सवाल तो हमारे जहनों में भी आता है, लेकिन हमारे जो हमारे ऊपर तो वो जो जिस तरह शादुल्लाह के चूहे होते हैं ना, हमारे सरों के ऊपर तो तोक लगा हुआ है ना। हमारे तो दिमाग छोटे हैं, और छोटे कर दिए गए, नहीं छोटे होते तो कर दिए जाते हैं, लेकिन वहां पर वो बिल्कुल ठीक ठाक उन्होंने ठुकाई करके रखी हुई है। और यकीनी तौर पर वहां पर मीडिया के सामने, मेरे ख्याल में मीडिया तो दूर की बात है, अब ये जब पेंट कोट कस के जब बाहर निकलेंगे ना, इन्हें खुद ही अपने आप से ही शर्माना महसूस हो जाएगी। लिटरली वो सवाल पूछ रहे हैं, और जिस तरीके से गवर्नर स्टेट बैंक, जिसे यहां पर आगे पीछे प्रोटोकॉल दिया जा, यानी मैं सिर्फ उनको दिखाऊंगा किस तरीके से चेकअप किया जा रहा है, जैसे वो खेतों के अंदर चिड़ी नहीं ऐसे करके वो खड़ी कर देते, वो चिड़ियों को डराने के लिए, कौओं को डरा, ऐसे करके वो खड़े हैं, ऐसे करके, और वो आगे पीछे से उन्हें चेक कर रहा है बिल्कुल मशीन लगा के। तो बड़े एक मनाजिर हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले जो बड़ी खबर है, इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जा रही थी, और ये कहा जा रहा था कि जनाब थ्रेट्स हैं, शदीद तरीन थ्रेट्स हैं, और थ्रेट्स आप सबको पता है कि अडयाला जेल ये रावलपिंडी के अंदर मौजूद है, और जाहिर है रावलपिंडी और इस्लामाबाद मोस्ट सिक्योर जगह है, मोस्ट सिक्योर प्लेसेस हैं। और कौन सी ऐसी थ्रेट है जो कि यानी किसी बंदे ने अपनी जेब के अंदर कोई छोटा बॉम्ब डाल के अडयाला जेल के अंदर जाना था, या वो गुलाई सलमाना का नाजा बॉम्ब अंदर लेकर जाता, या इमरान खान की बहनें लेकर जाती। तो ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दरखास्त थी कि जनाब ये मुलाकात नहीं करने दे रहे, बार बार ये कह रहे थ्रेट है, बार बार ये कह रहे थ्रेट है। और फैसल फरीद साहब की दरखास्त थी, उसके ऊपर जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट, बल्कि मैं एग्जैक्ट जो डिटेल है इसके ऊपर मैं ये पढ़कर आपके सामने रख देता हूं, चूंकि ये बहुत बड़ी हैपनिंग्स हैं, और ये बड़ा इसका इफेक्ट होगा आने वाले जो मंजरनामा है पाकिस्तान के सियासत के ऊपर। एक तो ये देख लेंगे, पाकिस्तान का जो टाउट है इस वक्त परेशान है, टाउट शदीद तरीन परेशान है, और ये टाउट जज्बाती तौर पर ये टाउट एस्टेब्लिशमेंट के साथ लगाव रखता है, फिर जाली तर्जुमान एस्टेब्लिशमेंट का बन जाता है, फिर ये टाउट जाली तर्जुमान हुकूमत का बन जाता है, फिर ये जाली टाउट खुद रात को सोता नहीं है और सुबह उठ के झूठी खबरें देता है। ये टाउट की एग्जैक्ट डेफिनेशन है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। जब भी आपको टाउट परेशान नजर आए तो आप समझ जाया करें कि इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान के ऊपर से जो गहरे काले बादल हैं, नौसत के बादल हैं, जो गर्दो गुबार पाकिस्तान के ऊपर पड़ गया था, ये खत्म होने वाले हैं। लिहाजा टाउट रात से बहुत ज्यादा परेशान था कि बुशरा बीबी को रिहा कर दिया जाएगा और खान की मुलाकातें भी हो जाएंगी। अब ये साकिब बशीर साहब लिखते हैं, असल में मामला यहां तक पहुंचा क्यों है? हुकूमत ने सिक्योरिटी थ्रेट की वजह से इमरान खान के वकला से उनकी जनाब ऑनलाइन मीटिंग से भी इनकार कर, यानी पहले जज साहब ने कहा, इस्लामाबाद हाईकोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज ने ऑनलाइन मीटिंग करवा दें, हुकूमत ने कहा थ्रेट अलर्ट है जी, ऑनलाइन मीटिंग भी नहीं हो सकती। इसकी वजह से मामला बिगड़ गया, जिसके बाद इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने हुक्म दिया कि इमरान खान को 3 बजे अदालत में पेश करें, अदालत में पेश करें। किसी मुल्जिम की अपने वकला से मीटिंग का हक कोई भी बंदा नहीं छीन सकता, और 2.5 हफ्ते से इमरान खान की मुलाकात नहीं हो रही है, कैसे मुमकिन है? इस्लामाबाद हाईकोर्ट आज ये हुक्म दौरान समाअत दे चुकी थी कि सिक्योरिटी थ्रेट से तो आप ऑनलाइन मीटिंग करवा दे, लेकिन हुकूमत ने इसके ऊपर इधर उधर की बातें करना शुरू कर दी और कहा कि मुलाकात नहीं हो सकती, जिसके बाद ये कहा गया है कि यहां पर बाकायदा से पेश किया जाए। अब ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट के ऑनरेबल दिलेर गैरतमंद मुअज़्ज़ज़ जज है जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान साहब ने इमरान खान को आज ही 3 बजे इस्लामाबाद अदालत में लाकर वकला से मुलाकात करवाने को, उन्होंने लेकर आए जी मेरे चैम्बर में मुलाकात करवा, दूसरे चैम्बर में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रेमिसेस में मुलाकात करवा दें।
یعنی یہ وہی ہائی کورٹ ہے جہاں سے عمران خان کو 9 مئی کے بعد اللیگلی گرفتار کیا گیا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے, آپ نے کنٹرول ہائی کورٹس کرنی ہے, ہائی کورٹس کے ججز کو کرنا ہے. مسئلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز ہیں. یہ وہ جج ہیں جنہوں نے یہ خط لکھے تھے, لیٹر لکھے تھے. یہ وہ جج ہیں جنہوں نے سب سے پہلے ریزسٹنس پیش کی تھی اور یہ کھڑے ہوئے تھے. ہائی کورٹ کے ججز کو, خاص طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو کنٹرول کرنا ہے, مینج کرنا تھا, لیکن وہ نہیں ہو رہے. آج بھی جو احکامات ہیں, یہ سخت ترین حکم نامہ انہوں نے جاری کر دیا ہے. فیصل حسین صاحب لکھتے ہیں, الحمدللہ میری پٹیشن پہ سردار اسحاق خان صاحب نے عمران خان صاحب کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے, اور عدالت کی طرف سے جناب یہ کہا گیا کہ یہ توہین عدالت ہے, یہ کھلی خلاف ورزی عدالتی جو احکامات تھے ان کی, اور فیصلہ پر عمل درآمد نہ کرنے کی دھمکیوں سے مرعوب ہوئے بغیر حکومتی وکلا کی سرزنش بھی کی ہے, اور ٹھیک ٹھاک انہوں نے سخت ترین اس حوالے سے رد عمل دیا ہے. اور یہ بڑی ایک ڈیولپمنٹ ہے کہ بہرحال خان صاحب کو کہا گیا کہ انہیں یہاں پر پیش کیا جائے. اب دوسری طرف جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے, کل بشرا بی بی کی رہائی کے احکامات جاری کر دیے گئے تھے, اور میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اگین اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز آنریبل جسٹس نے جاری کیے تھے. اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا تھا کہ اب جو روبکار ہے وہ جاری نہیں ہو سکی تھی, مچل کے جمع نہیں ہو سکے تھے, 3 سے 4 جج غائب ہو گئے تھے, کوئی جنازوں پر جا رہا ہے, کوئی فاتح خانی کرنے جا رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے, کوئی ادھر جا رہا ہے. آج وہ سارے معاملات مکمل ہو گئے ہیں. اب یہ پی ٹی آئی آفیشیل اپنے اکاؤنٹ سے بھی ٹویٹ کر رہا ہے, اور مختلف جو ادارے ہیں وہ بھی اس حوالے سے لکھ رہے. پی ٹی آئی نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے لکھا ہے کہ جناب بشرا بی بی کی جو روبکار وغیرہ ہے وہ سب جمع ہو چکی ہے, مچل کے جمع ہو چکے ہیں, اور اب یعنی صرف ایک مرحلہ رہ گیا ہے, اور وہ جناب بشرا بی بی کی رہائی کے حوالے سے ہے. یہ بشرا بی بی کی ضمانتی مچل کے جمع ہو گئے. تھوڑی دیر میں روبکار جاری ہونے کا امکان ہے. ضمانتی مچل کے اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند کی عدالت میں جمع کروائے گئے ہیں, اور اب صرف بشرا بی بی کی روبکار جاری ہوگی, اس کے بعد انہیں رہا کر دیا جائے گا اور وہ بد نگالا جائیں گے. جو وکلا ہیں یا پی ٹی آئی ہے اور وہ باقاعدہ سے یہ لکھ رہی ہے کہ تھوڑی دیر میں روبکار جاری ہو جائے گی, اور اس کے بعد بشرا بی بی آج شام کو یعنی بد نگالا میں اپنی رہائش گاہ کے اوپر موجود ہوں گی. تقریباً 250 دن انہوں نے اس نظام کو فیس کیا ہے. 250 دنوں سے وہ جیل کے اندر بند ہیں. ایک دفعہ بھی انہوں نے چوں نہیں کی, اپنی وفاداری کا ثبوت دیا ہے, خان کے ساتھ تگڑی کھڑی ہوئی ہیں, اسٹرانگلی کھڑی ہوئی ہیں. تو محسوس ہو رہا ہے کہ ایک جو بالکل ایک ٹھہرا ہوا پانی تھا اس کے اندر ایک ہلچل ہوئی ہے, اس کے اندر چیزیں کافی ساری آگے پیچھے ہوئی ہیں, اور معاملہ اب دوسری طرف جاتا ہوا محسوس ہو رہا ہے. اب قاضی فائز صاحب کے پاس جو صرف چند دن بچے ہیں, ان کے اوپر حامد میر صاحب نے ایک کالم لکھا ہے آج کا, اور یہ میسیولی وائرل ہے. حامد میر صاحب کے کالم سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 60 سے زائد امریکی ایوان نمائندگان کا جو بائیڈن کا امریکی صدر کو خط عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کر دیا. انہوں نے خط میں الیکشن میں دھاندلی, فراڈ اور ووٹرز کے انتخابی عمل سے دور رکھنے کا بھی تذکرہ کیا گیا. یہ ساری چیزیں ہیں. اور پھر جو پاکستان کے اہم ترین آفیشلز ہیں اسٹیٹ کے, ریاست کے, ان کے اوپر ان کے اثاثے ضبط کرنے, ان پر سفری پابندیاں لگانے کا بھی مطالبہ کیا گیا. تو یہ انٹرنیشنلی عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. حامد میر نے جو کالم لکھا ہے, انہوں نے کچھ بھی نہیں چھوڑا قاضی صاحب کا بیڑا غرق کر کے انہوں نے رکھ دیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ میں جناب جنرل باجوہ کے دور میں یا خان کے دور میں قاضی صاحب کی بہت زیادہ حمایت کرتا تھا. مجھ سے ایک دوست نے پوچھا کہ کیا آپ کو اس چیز کے اوپر ندامت ہے, یعنی شرمندگی ہے کہ آپ قاضی فائز عیسیٰ کی باقاعدہ سے آپ ان کی حمایت کرتے رہے. تو حامد میر صاحب کے جو کالم کا جو آخری صرف جو خلاصہ ہے, جو آخری جو لائنیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. حامد میر نے کہا, یہی دوست اب مجھ سے ڈرتے پوچھ رہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی حمایت پر آپ کو ندامت ہے یا نہیں ہے. سوال سن کر میں چند لمحے کے لیے خاموش رہا. اپنی غلطی کا اعتراف کرنے میں دیری نہیں کرنی چاہیے. میں نے اپنے دوست سے کہا, مجھے ندامت تو نہیں ہے, البتہ افسوس ضرور ہے. میرا خیال تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے فیض آباد دھرنا کیس میں جو فیصلہ لکھا تھا وہ بالکل ٹھیک تھا, کیونکہ خود میں خفیہ اداروں کی مداخلت پر تنقید کرتا تھا. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خفیہ اداروں کی مداخلت کو لیگل قرار دیا. خفیہ اداروں کی نہ صرف مداخلت ہوئی بلکہ لوگ مارے گئے. اور پھر حامد میر صاحب اسی کالم میں لکھتے ہیں کہ قاضی صاحب کے دور میں, حالانکہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہے, لیکن ان کے دور میں جتنے نوجوان بلوچستان سے غائب ہوئے یا مسنگ پرسنز ہوئے, وہ کہتے ہیں اس کا ریکارڈ نہیں ملتا. یہ اس کالم کے اندر باقاعدہ سے موجود ہے. اب انہوں نے ایک بہت ہی انٹرسٹنگ لائن لکھی ہوئی ہے, اور یہ بڑی اہم ترین ہے, اور یہ پیچھا کرے گی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا, اور یہ ہمیشہ پیچھا کرتی رہے گی. انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے یعنی جسٹس منیر کی مثال دی جاتی تھی کہ ایک پنجابی جج نے نظریہ ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کیا. انہوں نے کہا آج کے بعد بلوچستان کی بات چیت کی جائے گی کہ بلوچستان کے ایک جج جسٹس منیر سے بھی زیادہ, جس نے نظریہ ضرورت کے بعد پاکستان میں مارشل لاء بربادی کروا دی تھی,
ایک